सोशल मीडिया पर आकर अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मैं हूं आपका भाई अदील फैयासी। उम्मीद करता हूं आप लोग खैरियत से होंगे, बहुत अच्छे होंगे। अल्लाह पाक आपको सलामत रखे, शाद व आबाद रखे। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, आज की इस वीडियो को बहुत तवज्जो के साथ आप देखिएगा। अभी अगर आपके पास वक्त ना हो तो आप वीडियो से हट जाइए। जब फुर्सत मिले तब इस वीडियो को आप अभी सेव करके रख लें और बाद में इसको आप जब वक्त मिले देख लीजिएगा। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि जब से अल जामिअतुल अशरफिया मुबारकपुर आज़मगढ़ से इन दोनों तालिब इल्मों का खारजा किया गया है, तब से कुछ नाम निहाद सुन्नियों के पेट में मरोड़ पैदा हो गई है और न जाने क्यों उनको इतनी तकलीफ हो रही है। और वो इस वक्त में गिने चुने 3-4 लोग हैं और वो इस वक्त में सोशल मीडिया पर बड़ी तेजी के साथ लिख रहे हैं कि इनका खारजा नहीं होना चाहिए था, खारजा नहीं होना चाहिए था। कोई तहकीक उनके पास नहीं, कोई जानकारी उनके पास नहीं, बस इनका खारजा नहीं होना चाहिए था। बहरहाल मैं आपको बताना ये चाहता हूं कि उन्हीं लोगों के साथ साथ अजमेर शरीफ से ताल्लुक रखने वाले सरवर चिश्ती साहब, वो भी कहां पीछे रहने वालों में से हैं। उन्होंने भी 2 कदम आगे बढ़कर फेसबुक पर लिख मारा। उन्होंने क्या लिखा है वो भी मैं आपके सामने रखूंगा। और उन्होंने अब से 1 साल पहले, तकरीबन 1.5 साल पहले, 7 जनवरी 2023 को उन्होंने क्या लिखा था वो भी मैं आपको बताने वाला हूं। लेकिन मेरी आपसे छोटी सी गुजारिश है कि आप कमेंट बॉक्स में मसलके आला हजरत जिंदाबाद जरूर लिखिएगा। आप देखें, स्क्रीनशॉट आपके सामने है। सरवर चिश्ती साहब के जो प्रोफाइल है उससे इसको कमेंट किया गया है और कमेंट करने वाले उनके साहबजादे हैं सैयद कामरान चिश्ती निजामी सफवी अजमेर शरीफ। और वो क्या लिखते हैं, सहाबा में इख्तिलाफ हो सकता है, ताबईन में, तबा ताबईन में इख्तिलाफ हो सकता है, हनफी, शाफई, मालिकी, हम्बली में इख्तिलाफ हो सकता है, मगर फाजिल बरेलवी मौलवी अहमद रजा खान साहब से किसी को कोई इख्तिलाफ नहीं हो सकता। क्यों? मौलवी साहब पैगंबर या रसूलों की जमात से हैं या फिर फरिश्ता? आगे सवालिया निशान है। ये लिख रहे हैं सरवर चिश्ती साहब के साहबजादे या फिर सरवर चिश्ती साहब ने ही इसको लिखा हो। बहरहाल प्रोफाइल जो है वो सरवर चिश्ती साहब की है। क्या लिख रहे हैं कि सहाबा में इख्तलाफ हो सकता है, ताबईन में हो सकता है, तबे ताबईन में हो सकता है, हनफी, शाफई, मालिकी, हम्बली में इख्तलाफ हो सकता है, मगर फाजिल बरेलवी मौलवी अहमद रजा खान साहब से किसी को कोई इख्तलाफ नहीं हो सकता। क्यों? मौलवी साहब पैगंबर हैं या रसूलों की जमात से हैं या फिर फरिश्ता है। सबसे पहली चीज ये है कि आप फाजिल बरेलवी भी लिख रहे हैं और साथ में मौलवी भी लिख रहे हैं। बड़ी अजीब बात है ना, जो खुद सोशल मीडिया पर आकर सलाम अलैकुम, खुद को सलाम करने का जिन्हें शऊर ना हो, वो आला हजरत इमाम अहले सुन्नत फाजिल बरेलवी अलैहिर्रहमा को फकत मौलवी लिख रहे हैं। बहरहाल ये उनका अपना निजी मामला है, वो मौलवी लिखें, आलिम लिखें, हाफिज लिखें ना लिखें। बहरहाल सरवर चिश्ती साहब, आप भूल गए होंगे, लेकिन मैं आपको याद दहानी कराना चाहता हूं, मैं आपको याद दिलाना चाहता हूं कि सन 2023 7 जनवरी में आपने क्या कुछ कहा था। आप याद कीजिए। आप भूल गए होंगे लेकिन मैंने अभी तक उसको महफूज करके रखा हुआ है। सबसे पहली चीज ये है, देखिए, चाहे कोई खानका हो, कोई दरगाह हो, मदरसा हो, मकतब हो, दारुल उलूम हो या फिर बहुत बड़ी कोई यूनिवर्सिटी हो, हर जगह के अपने अपने उसूल होते हैं, जगह के अपने ज़ाब्ते, अपने कानून होते हैं। अब अगर कोई उन कवानीन की खिलाफ वर्जी करता है तो जाहिर सी बात है उस शख्स को उस जगह, चाहे मदरसा हो, खानका हो, दरसगाह हो, दरगाह हो या कोई यूनिवर्सिटी हो, दारुल उलूम हो, कोई मदरसा हो, वहां पर उस शख्स को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। और क्यों किया जाए कि जिस जगह रहकर वो खा रहा है वही के उसूल की खिलाफ वर्जी कर रहा है। याद कीजिए, 7 जनवरी 2023 को आपने ये वाला पंपलेट शाये किया था और उसमें क्या कुछ कहा था
کہ عرس خواجہ غریب نواز کے موقع پر بریلی شریف سے تعلق رکھنے والا کوئی بھی لٹریچر، کوئی پمپلیٹ، کوئی بکلیٹ شائع نہیں کیا جائے گا، کسی بھی طرح کا کوئی نعرہ نہیں لگایا جائے گا۔ اور آپ نے یہ بھی کہا تھا یا نبی سلام علیک، اس کے علاوہ کوئی دوسرا سلام نہیں پڑھا جائے گا۔ اور آپ نے اب صفائی دیتے ہوئے یہ بھی کہا تھا کہ یہ جو ہے وہ درگاہ کے اصول ہیں جو برسوں سے چلے آ رہے ہیں۔ اچھی بات ہے، یہ اصول تسلیم ہے، ہمیں قبول ہے یہ۔ اور یا نبی سلام علیک سے کسے بھلا اعتراض ہو سکتا ہے؟ یا نبی سلام علیک پڑھیے، مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام پڑھیے، کعبے کے بدر الدجا تم پہ کروڑوں درود پڑھیے، یا پھر اے شہنشاہ مدینہ الصلاۃ والسلام پڑھیے، جو چاہیں آپ پڑھیے۔ سب سلام مصطفیٰ جان کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ہی پیش کیے جاتے ہیں۔ لیکن آپ یہ کیوں بھول گئے کہ درگاہ اجمیر شریف کے اصول ہیں؟ اور جب آپ نے دیکھا کہ کچھ لوگوں نے دانستہ یا غیر دانستہ طور پر وہاں پہنچنے کے بعد مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام پڑھا، نعرے وغیرہ لگائے، اس کے بعد کتنا بوال ہوا، یہ آپ سے ڈھکا چھپا نہیں ہے، آپ اس کو اچھے طریقے سے جانتے ہیں۔ لیکن آپ کے لیے اصول ہیں، دوسروں کے اصول نہیں ہیں۔ جبکہ مفتی بدر عالم مصباحی صاحب نے جو اعلان کیا ہے اور جو کچھ بتایا ہے اس میں بھی صاف طور پر نظر آتا ہے، صرف اعلیٰ حضرت کی مخالفت کی وجہ سے ہی ان کا خارجہ نہیں کیا گیا ہے، بلکہ کیا لکھا مفتی بدر عالم مصباحی صاحب نے کہ انہوں نے الجامعۃ الاشرفیہ مبارک پور اعظم گڑھ کے اصول کی خلاف ورزی کی ہے۔ بھائی آپ کے اصول ہیں سرور چشتی صاحب، آپ کے لیے اصول ہیں، الجامعۃ الاشرفیہ مبارک پور اعظم گڑھ کے اصول نہیں ہیں۔ اعظم اشرفیہ اعظم گڑھ کے بھی تو کچھ اصول ہوں گے نا اپنے۔ اب وہیں پر کوئی شخص رہے، وہیں کا کھائے، وہیں کا پیے، وہیں پر تعلیم حاصل کرے اور وہیں کے اصول کی خلاف ورزی کرے، تو بھلا بتائیے اس کو کون سی تنظیم، کون سا مدرسہ برداشت کر سکتا ہے؟ اور دوسری چیز یہ کہ الحمدللہ ثم الحمدللہ الجامعۃ الاشرفیہ مبارک پور اعظم گڑھ مسلک اعلیٰ حضرت کا سچا پکا ترجمان ہے، تمام اہل سنت و جماعت اس کا سپورٹ کرتے ہیں، اور سنی بریلوی ہی الحمدللہ الجامعۃ الاشرفیہ کو تعاون پیش کرتے ہیں۔ باقی جو نہ ادھر کے ہیں نہ ادھر کے ہیں، ان سے کوئی چندہ وندہ وہاں نہیں لیا جاتا۔ تو ظاہر سی بات ہے کہ جو جگہ مسلک اعلیٰ حضرت کی نشر و اشاعت کے لیے ہو اور وہیں پر کوئی شخص رہ کر، وہیں کا کھا کر، وہیں کا پی کر اور وہیں کی مخالفت کرے، تو ظاہر سی بات ہے نا اس کو کوئی برداشت نہیں کرے گا۔ تو کم از کم سرور چشتی صاحب آپ کو سوچنا سمجھنا چاہیے کہ آپ کے لیے اصول ہیں، اشرفیہ کے کوئی اصول نہیں ہے۔ بہرحال جن لوگوں نے کمنٹ جو کر رہے ہیں نا الٹے سیدھے فیس بک پر آ کر، ان سے گزارش ہے کہ ہوش کے ناخن لو، یہ اتنا بڑا کوئی معاملہ نہیں ہے، بلکہ یہ اصول کی خلاف ورزی کی، ان کا وہاں سے خارجہ کر دیا گیا۔ اب وہ کہیں پر جا کر کچھ بھی کریں، ان کی اپنی مرضی ہے۔ بہرحال آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو شیئر کریں اور ان لوگوں تک اس ویڈیو کو ضرور پہنچائیں جو لوگ سوشل میڈیا پر آ کر بڑے علامہ فہامہ بنے پھر رہے ہیں۔ ان سے بھی گزارش ہے کہ بھیا ہوش کے ناخن لو، ہوش کے ناخن لو، ہوش کے ناخن لو، مرنا ہے، مرنے کے بعد سب کو حساب دینا ہی دینا ہے۔ ملتا ہوں کسی اچھی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔